बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, जो डॉक्टर आमिर लियाकत से मुतल्लिक तमाम तर चीज़ें आप तक पहुँचा रहे हैं। जो शख्स उनसे उनकी डेथ से पहले उनके मुलाजमीन के अलावा आखिरी मुलाकात करने वाला शख्स था, वो कौन था? उस शख्स ने खुद कैमरे के ऊपर आके क्या बताया है कि जब वो डॉक्टर आमिर लियाकत को छोड़ के गया तो डॉक्टर आमिर लियाकत ने उससे क्या बात की, डॉक्टर आमिर लियाकत उस वक्त किस हालत के अंदर थे और डॉक्टर आमिर लियाकत की पिछले चंद दिनों के अंदर एक्टिविटीज़ क्या थी और आज डॉक्टर आमिर लियाकत ने कहाँ निकलना था और ये टोटल 10 से 15 मिनट के अंदर सारा कुछ क्या हो गया। फिर उसके बाद दानिया शाह, जो उनकी दानिया सिर्फ कहना चाहिए क्योंकि शाह तो वो कहती हुई नहीं है, तो उनकी जो तीसरी अहलिया है उन्होंने एक एतराफ़ किया है। वो क्या एतराफ़ है, उससे सारे मामले के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तीसरे नंबर के ऊपर चल के उनकी जो साबिका दो अहलिया हैं या साबिका जिनके साथ वो रहे, इनसे पहले अहलिया तो अब भी उनकी हैं, बुशरा और उसके अलावा तूबा, वो भी आ जाएं। और बुशरा ने आके पुलिस हुकाम से क्या गारंटी मांगी जिसकी बुनियाद के ऊपर पोस्टमार्टम नहीं हो सका, जो इंपॉर्टेंट खबर है। और उसके बाद इनका आमना सामना हुआ तो उस वक्त क्या सूरत हाल थी, ये भी आपको बताएंगे। और उसके बाद जो इस वक्त सिचुएशन ये है कि उनके घर को सील कर दिया गया है और घर सील करने के बाद अब तक लोगों को क्या शवाहिद वहाँ से मिले हैं, ये तमाम तफसीलात आपको इस वीडियो के अंदर मिलेंगी। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बर वक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच रहे। डॉक्टर आमिर लियाकत के इस दुनिया से जाने के बाद लोग यकीनी तौर पे एक सदमे के अंदर हैं और लोग कह रहे हैं कि उनकी निजी ज़िंदगी के ऊपर आपको बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब वो अपने रब के हुजूर पेश हो गए हैं तो अब ये अल्लाह का और अल्लाह की मखलूक का मामला है, तो अब हमें, मुझे, आपको या किसी को उसके ऊपर कमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या है, सबसे पहली बात यह है कि सवाल ही उठिए, अब तक इस सवाल का जवाब किसी को नहीं मिल रहा कि क्या डॉक्टर आमिर लियाकत बीमार थे, क्या डॉक्टर आमिर लियाकत को कोई हार्ट का इशू था, क्या उन्होंने ये तकलीफ़ का कोई किसी से कहा था कि मुझे दिल के अंदर तकलीफ हो रही है। और क्या इस तरह से जब मुलाजमीन भी वहाँ पे मौजूद हों और मुलाजमीन मान रहे हैं, कमरे से उठ के वो बाहर आए, सोफे के ऊपर बैठे, तो अचानक से क्या सिर्फ और सिर्फ जो आप कह सकते हैं कि जनरेटर है उसकी वजह से उनकी मौत वाक़ई हो गई, ये असल नुक्ता। अब उनके एक दोस्त हैं जो ज़्यादातर उनके साथ रहते हैं और इतने क्लोज़ दोस्त हैं कि जो उनकी तीसरी शादी हुई जो दानिया शाह के साथ हुई, उसके अंदर जो चंद लोग थे, क्योंकि फरवरी के महीने में शादी हुई थी और शादी होने के बाद डॉक्टर आमिर लियाकत ने इस बारे में खुद से ऐलान किया था। ये जो शख्स हैं ये उनके साथ उस वलीमे के अंदर भी शरीक थे और जो आखिरी मुलाकात की, और ये आखिरी मुलाकात रात को हुई है और उसके बाद डॉक्टर आमिर लियाकत ने उन्हें सुबह बुलाया हुआ था, कहीं पे उन्होंने जाना था, वो शख्स मंजर आम पे है। उसका नाम फहद खान है और ये डॉक्टर आमिर लियाकत का बहुत करीबी दोस्त है। उसके मुताबिक जब रात को डॉक्टर आमिर लियाकत के पास आए हैं तो ये तय हुआ था कि डॉक्टर आमिर लियाकत ने आज कराची से निकल के इस्लामाबाद जाना था और उसने खुद से मुलाजमों से कांटेक्ट किया 1 बजे के करीब, क्योंकि डॉक्टर आमिर लियाकत उसका फ़ोन नहीं उठा रहे थे। तो उन्होंने जावेद को कॉल की तो जावेद ने कहा जी उनकी तो तबीयत ख़राब हो गया, हम उनको हॉस्पिटल लेके आए और विद इन 10 to 15 मिनट्स वो ही पास्ड अवे। तो अब ख़बर असल क्या है, उन्होंने उनसे पूछा कि क्या उनकी तबीयत ख़राब थी, क्या उनको डिप्रेशन था। उनका जी डिप्रेशन वाला जहाँ तक मामला है तो उनकी ये चीज़ें पहले ज़रूर थी लेकिन अब मामलात उनके क्लियर हो गए थे, वो स्टेबल थे, तबीयत उनकी उस हवाले से नहीं थी। और दूसरी रही बात कि उनको हार्ट का कोई इशू था, क्या उनको दिल के अंदर कोई तकलीफ़ थी, दिल के अंदर कोई दर्द था, तो फहद खान के मुताबिक ऐसा कुछ भी नहीं था। उनके मुताबिक एक बात ज़रूर है जिसका उन्होंने बार बार कहा कि जनरेटर उनका ख़राब ज़रूर था, जनरेटर ख़रीदा भी हाल ही में है और वो उसकी शिकायत बार बार कर रहे थे। उनके मुताबिक जब रात को मुलाकात हुई तो उस मुलाकात के हवाले से जब बिजली बंद हुई तो चूंकि उनका घर बंद है, कहीं पे कोई हवा का सिलसिला नहीं है, तो उनका सांस खुद बंद होने लग पड़ा था, तो वो उठ के बाहर आ गए थे। और डॉक्टर आमिर लियाकत ने आज सुबह इस्लामाबाद निकलना था उनके मुताबिक, और उनके मुताबिक डॉक्टर आमिर लियाकत की तबीयत नासाज नहीं थी, सिर्फ और सिर्फ जनरेटर ख़राब होने का इशू हो सकता है और उनके मुताबिक कोई ऐसा उनको परेशानी नहीं थी या कोई ऐसी बीमारी नहीं थी जिसके ऊपर आप ये कहें कि डॉक्टर आमिर लियाकत की तबीयत ख़राब थी। अब इस सारी सूरत हाल के दौरान वो लड़की जिसने इस एक बड़ा रोल प्ले किया है सारी सिचुएशन के दौरान, उनके जो साहबजादे अहमद हैं वो इस वक्त यूके के अंदर हैं, इत्तलात ये हैं कि वो पहुँच जाएंगे वापस। उसके बाद सूरत हाल है उनकी जो बेटी हैं दुआ, वो आज अपनी वालिदा के साथ यहाँ पे पहुँची और अब उनके अहल खाना
4 بجے جو ان کا جستے خاکی ہے وہاں سے لے کے چلے گئے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے پوسٹ مارٹم نہیں کروایا۔ پہلے خبر آئی کہ ان کی بیٹی نے منع کیا، لیکن اب میرے پاس جو خبر وہاں سے آئی ہے وہ یہ ہے کہ اصل میں جب ان کو جناح ہاسپٹل کی ایمرجنسی کے اندر پہنچایا گیا یا مردہ خانے کے اندر اس کے بعد منتقل کیا گیا تو بشرا وہاں پہ پہنچی ہیں، اور جو میڈیکو لیگل آفیسر وہاں پہ موجود تھی انہوں نے ابھی پوسٹ مارٹم شروع کرنا تھا، لیکن بشرا اقبال نے ان کو روک دیا۔ اس کی کیا وجوہات تھی؟ اس کی وجوہات تھی کہ ڈاکٹرز نے اور پولیس نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی کہ ان کی موت کا جو وجہ ہے اس کا تعین کرنے کے لیے یہ پوسٹ مارٹم ضروری ہے، لیکن انہوں نے ایک سوال کی گارنٹی مانگی کہ کیا یہ مجھے آپ گارنٹی دے سکتے ہیں کہ جو ان کی پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اس کو آپ خفیہ رکھیں گے، اس کو ایکسپوز نہیں ہونے دیں گے، اس کو افشا نہیں ہونے دیں گے، جس پہ جو ان کی سابقہ اہلیہ ہے اس پہ جو وہاں پہ پولیس سرجن ہیں انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے ہم یہ رپورٹ خفیہ رکھیں گے، لیکن ساتھ یہ بتایا کہ ہم یہ پولیس حکام سے ضرور شیئر کریں گے، جس پہ ان کا خدشہ یہ تھا پولیس حکام کے پاس یہ جائے گی تو یہ پھر لیک ہو جائے گی، جس کی بنیاد کے اوپر بشرا اقبال نے اس بارے میں ان کی جو پوسٹ مارٹم ہے اس سے منع کر دیا۔ اب خبر یہ ہے کہ جو بشرا بھی وہاں پہ پہنچی، پھر چھیپا کے سرد خانے کے اندر جو ہے وہ ان کی جو دوسری اہلیہ ہیں طوبہ وہ بھی پہنچیں، اور ظاہری بات ہے اب کوئی اچھے مناظر تو نہیں، اس کے اوپر کوئی لڑائی تو نہیں ہوگی، اب ان کی وہ ایک زندگی کا حصہ ہیں، کیونکہ وہ کہہ چکے ہیں کہ بشرا کے بارے میں بھی جو انہوں نے آخری جو جون کے اندر جو 9 جون کے حوالے سے انہوں نے جو ایک جذباتی قسم کا پیغام جو ہے اپنے بیٹوں کو، جس کے متعلق بیٹی کو کہا تھا کہ آپ لمس سے پڑھو گی، بیٹے سے کہا کہ تم بڑے انجینئر بنو گے، اور انہوں نے کہا تھا کہ بشرا ابھی بھی میری اہلیہ ہے، اور انہوں نے کہا میں نے کسی کو طلاق نہیں دی ہوئی، یہ تمام میری اہلیہ ہیں، ایون دانیہ کو بھی طلاق نہیں دی ہوئی، لیکن دانیہ نے آج انکشاف کیا ہے سب سے بڑا اور اعتراف کیا ہے۔ سب سے پہلے تو اس نے کہا جی مجھے ان کی مغفرت کی دعا کی، پھر کہا کہ آج مجھے میڈیا کے ذریعے معلوم ہوا ہے کہ میرے شوہر عامر لیاقت حسین وفات پا چکے ہیں، اس خبر نے مجھ پر غم کے پہاڑ توڑ دیے ہیں، لیکن کچھ دن پہلے عامر کے پرسنل سیکرٹری کی طرف سے مجھے صلح کی دعوت دی گئی، جس پر میں نے ان کی بات مانتے ہوئے مزید پیشی لے لی، کیونکہ انہوں نے خلا کا کیس دائر کیا ہوا ہے، تو ان کے مطابق ڈاکٹر عامر لیاقت کی جانب سے ان سے اپروچ کیا گیا، ان کے پرسنل سیکرٹری کی جانب سے، وہ کس معاملے کو حل کرنا چاہتے ہیں، اور ان کے مطابق مجھے بہت دکھ ہوا ہے اور آج وہ مجھے بیوہ بنا کر چلا گیا ہے، اللہ تعالیٰ میرے مرحوم شوہر کے درجات بلند فرمائے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ دانیہ بھی خود ابھی تک مانتی ہیں کہ وہ ڈاکٹر عامر لیاقت کی جو ہیں وہ اہلیہ ہیں۔ اب اس بارے میں ایک اور خبر آپ کو دے دیتا ہوں، چونکہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ تھے، وہ کہتے تھے کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور میں عمران خان کا کل بھی فالوور تھا اور میں عمران خان کا آج بھی فالوور ہوں، تو عمران خان نے بھی ٹویٹ کیا ہے، اور اب سے تھوڑی دیر پہلے انہوں نے کہا جی میرے پارٹی کے جو رکن اسمبلی ہیں ڈاکٹر عامر لیاقت حسین، ان کے انتقال کے اوپر میں دکھی اور رنجیدہ ہوں، میری تمام تر ہمدردیاں اور جو تعزیت ہے ان کے اہل خانہ کے ساتھ ہیں۔ جس کے بعد اب اصل بات یہ ہے کہ پولیس اب تک کیا شواہد، اب اس کیس کو اس کے منطقی انجام تک پہنچانا، کیونکہ ڈاکٹر عامر لیاقت کے حوالے سے جو ڈپریشن والی بات ہے وہ بھی ان کے دوست نے ڈینائی کر دی، ہارٹ کے حوالے سے جو بات ہے وہ بھی ڈینائی کر دی، اب صرف اور صرف یہ ہے جی جنریٹر کی وجہ قرار دیا جا رہا ہے کہ جنریٹر کی وجہ سے، لیکن پولیس کو اب تک کیا شواہد ملے ہیں، ابھی تک شاید پولیس حکام اس بارے میں کوئی ایسا چیز سامنے نہیں لائے جس میں یہ معلوم ہو پائے کہ ان کو کوئی غیر طبعی طریقے سے مارا گیا ہو یا کوئی ایسی چیز کی گئی ہو، گھر ان کا سیل کر دیا گیا ہے، ایون ان کے جو دوست فہد خان ہیں وہ وہاں پہ پہنچے، ان کو بھی اندر نہیں جانے دیا گیا، یہ ان کا آبائی گھر ہے جہاں پہ وہ تیسری شادی کے بعد سے رہائش پذیر ہیں، اور جو ایک مبینہ طور پہ ان کی نجی ویڈیو جو ان کی تیسری بیوی نے مارکیٹ کے اندر ریلیز کی تھی، جس کے اوپر بہت تھو ہوئی تھی کہ یہ غلط بات ہے کہ آپ اپنے شوہر کے متعلق کام کریں، وہ اسی گھر سے متعلق تھی کیونکہ یہ ان کا ذاتی گھر ہے جو ان کے والدین کی طرف سے ان کو ملا ہوا ہے۔ تو اب مزید جو ہے وہ گتھیاں اب سلجھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، مزید آنے والے چند گھنٹوں کے اندر اس کیس کے اندر کلیئرٹی آ جائے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔